को सोचते हुए किए जा रहे हैं। आपके ख्याल में एक बेहतरीन फैसला किया गया है और तमामी करीबन सियासी जमातें तारीफी कलमात कह रही हैं, हमारा एक माजी भी है और कुछ उम्मीदें भी हैं मुस्तकबिल से। ये एक बेहतरीन फैसला साबित होगा, इन्हीं सियासी जमातों को पछताना तो नहीं पड़ेगा। देखें, ये बड़ी ही दिलचस्प सूरत हाल है। अभी कुछ कहना जब तक सामने नहीं आ जाएगा, हम तो सांप के डसे हुए हैं और एक सुराख से बार बार डसे गए हैं, इसलिए मैं तो अभी कुछ प्रेडिक्ट नहीं करता। दूसरी बात ये जो शहबाज शरीफ और राजा रियाज मुत्तफिक, भाई क्या पिदियों के शोरबे, आपने पिदियों के वो रोस्ट बना लिए हैं हम लोगों ने, तो इनके मुत्तफिक होने ना होने से तो कोई फर्क नहीं पड़ता। बात वही है जो बैन सतूर आपने बयान कर दी है। अच्छा रह गया पछताना, तो पछताने के लिए भी एक खास तरह की फहम, एक अक्ल चाहिए जो अशरों से इन्हें नसीब नहीं। ये आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, पूरा हमारा पैनल जानता है। अच्छा, बाकी रह गया कि अगली बात जो आपने करनी है, तो मेरी तो दुआ है कि इन्हें उस वक्त तक पछताना पड़े, उस वक्त तक जब तक अवाम के पछतावों का कफारा अदा नहीं हो जाता। ये इन लल्लुओं पंजुओं के बस की बात नहीं है। 33 साल से एक बात मसलसल, कहीं तो कोई रिलीफ मिलता है, कहीं तो कोई ठंडी हवा, ताजा हवा का झोंका आता नहीं। ये डॉलर चबाने की मशीनें हैं, ये हराम खाने की मशीनें हैं। सो लेट्स सी। बाकी ये काकड़ साहब क्या करते हैं, आई डोंट नो मच अबाउट हिम। खैर के कलमात ही पड़े हैं लोगों की तरफ से इनके बारे में, अल्लाह करे वो ठीक हो। चलिए, मैं फिर भी सवाल को थोड़ा मुख्तलिफ जी नहीं जी एक कहिए। एक मिनट आपने एक और बात की कि अपनी अक्ल इस्तेमाल करते हैं फलाना, नहीं, याद रखें ये नहीं होता। कलेक्टिव विजडम बहुत सुपीरियर होती है। ये मुल्क जहां खड़ा है, जहां कोई एक आदमी काफी नहीं है। इज्तिमाई दानिश के बगैर इस मुल्क का यहां से निकलना, जिस खड्डे में, खाई में ये गिरा हुआ है, वो मोरलेस इम्पॉसिबल है। जी ठीक है, चले फिर आगे बढ़ाती हूँ इस बात को यहीं से। शहजाद साहब, मैं आपकी तरफ आऊं। हसन निसार साहब ने तो कहा है कि अभी कुछ क्या इस मामले में कबल अज वक्त होगा, साथ ही उन्होंने पछतावों के ऊपर भी कुछ कमेंट किया है। एक काकड़ फॉर्मूला माजी का है जिसका जिक्र होता है। अनवारुल हक काकड़ निगरान वजीर आजम आए हैं, क्या पाकिस्तानी सियासतदान काकड़ फॉर्मूला 2 तो नहीं एक्सपीरियंस करेंगे आने वाले दिनों में? अच्छा, वो जो काकड़ फॉर्मूला था ना, उसने पाकिस्तान के लिए एक रास्ता निकाला था आगे को जाने का, आगे को चलने का। तो काकड़ फॉर्मूले, सारे काकड़ फॉर्मूले गलत नहीं होते, कुछ अच्छे फॉर्मूले भी होते हैं। उस वक्त जिस हालात में पाकिस्तान फंसा हुआ था, उनमें से उसी तरीके से निकला जाना था जिस वो काकड़ फॉर्मूला आया था। नंबर 1 वो काकड़ फॉर्मूला नंबर 1 था। नंबर 2 जो है उसकी मैं बात करता हूँ। लेकिन आपके सवाल के असल में 2 हिस्से हैं। एक तो आप अनवारुल हक काकड़ जो अब हमारे निगरान वजीर आज़म है, उनकी सिलेक्शन के बारे में आपने सवाल उठाया, और दूसरा हिस्सा वो है कि वो खदशात जो मुस्तकबिल में पाकिस्तान के लिए या पाकिस्तान की 2 बड़ी सियासी पार्टियों के लिए बन सकते हैं, उनके बारे में सवाल है। तो पहली बात देखिए, एक पाकिस्तान का निगरान वज़ीर आज़म बना है, एक बलोच पाकिस्तान का निगरान वज़ीर आज़म बना है, एक मिडिल क्लासिया पाकिस्तान का निगरान वज़ीर आज़म बना है, एक अपनी मेहनत से ऊपर आया हुआ इंसान पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना है, निगरान वज़ीर आज़म। एक ऐसा आदमी जो पढ़ा लिखा है और पाकिस्तान का वफादार है, पाकिस्तान के हक में सोचता है और पाकिस्तान के बारे में सोचता है। बलूचिस्तान में तरह तरह के लोग हैं, मुख्तलिफ सोचों के लोग हैं, लेकिन उन लोगों में से भी एक खास रास्ता चुन के चलना ऐसे माहौल में जिसके अंदर के हर वक्त आप खतरात में घिरे होते हैं, मेरे ख्याल में एक क्रेडिबिलिटी और एक बड़ी हिम्मत की बात है कि उस सूबे से उठ के, वरना तो बड़े बड़े सरदार जो हैं बड़ा आसान रास्ता ले लेते हैं। एक भाई कुछ और कर रहा है और एक भाई पाकिस्तान की सियासत में बैठा हुआ। तो इसलिए ये बलूचिस्तान के अंदर से इस किस्म का नाम निकलाना, कोई मर्री नहीं है, कोई बुगटी नहीं है, कोई और मजारी नहीं है, मखदूम नहीं है। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है एक ऐसा आदमी है जो एक आम पाकिस्तानी घराने से, एक मिडिल क्लास से भी बल्कि नीचे के तबके से निकल के उठ के आया। खुदा का वास्ता इस तरह के आदमी को थोड़ी देर के लिए रहने दें, ये सिर्फ निगरानी है, ये हमेशा के लिए नहीं आया। फिर ये सब मखदूम मरी हर कोई वापस आ जाएगा। अच्छा, तो एक तो ये बात होगी, तो इसलिए इसको थोड़ा माफ करें। बहुत समझदार आदमी, वेरी स्टेबल, लेवल हेडेड,
میں بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوں اس شخص کو، اس لیے نہیں کہ میرا فوج سے تعلق ہے اور اس کا تعلق اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تھا، نہیں، میں اس کو پہلے جانتا بھی کبھی نہیں تھا. یہ جب سے میں نے اس کو، آپ کو یہ پتا ہے کہ آپ میڈیا کے اندر از دا موسٹ پاپولر مین، جب آپ کو جانا پڑتا ہے بلوچستان کے حالات کے بارے میں سب بھاگتے اس کے پاس جاتے ہیں کہ میں ہماری چینل پہ آؤ اور ہم سے آ کے گفتگو کرو. تو اس قسم کا وہ آدمی ہم سب جانتے ہیں. اس کو ایشو بنانا 14 اگست والے دن، جبکہ آپ کا ایک وزیر اعظم ایک نیا چیپٹر لے کے آگے کوئی چل رہے ہیں نگران وزیر اعظم، میرے خیال میں مناسب بات نہیں ہے. اب آ جاتے ہیں آپ کے اگلے اس خدشے کی طرف کہ یہ پہلی بات ہے، دو پارٹیوں کو کیوں خدشہ ہوگا بھائی؟ اگر خدشہ ہے تو پاکستان کا خدشہ ہے، اگر نقصان ہے تو پاکستان کا نقصان ہے. یہ دو پارٹیوں سے کیا مطلب ہے؟ پارٹیاں پاکستان سے علیحدہ ہیں. اللہ کرے کہ اچھا ہو، انشاءاللہ اچھا ہوگا، اور اگر اچھا ہوگا تو پاکستان کے حق میں اچھا ہوگا. تو آج کا دن تو پاکستان کا دن ہے، دو بڑی پارٹیوں کا نہیں ہے. آ جاتے ہیں اگلے آپ کے دوسرے حصے، بڑا بریفلی بیان کر دیتا ہوں. 90 دن کا تو ہے ہی ہے پیریڈ. اور جب آپ نے یہ ایکسیپٹ کر لیا کہ جی ہم نے نئی مردم شماری کی ہے، اب 120 دن مل گئے، 4 مہینے ہو گئے. 4 مہینے کے اندر لیٹس سے کہ آپ کی مردم شماری کے بعد آپ اپنی ڈیلیمیٹیشن کرتے ہیں، 6 ویکس کا آپ کیمپین پیریڈ دیتے ہیں، الیکشن کمیشن دیتا ہے. یہ اس نے نہیں دینا، وزیر اعظم نے نہیں دینا، یہ الیکشن کمیشن نے دینا ہے. اور الیکشن کمیشن پہ سرکار وہ اپنے سلطان راجہ سلطان صاحب بیٹھے ہیں ابھی تک، ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے، اپنی جگہ پہ موجود ہیں. ان کو سپورٹ بھی ہر قسم کی اویلیبل ہے اور ہر طرح کا ٹرسٹ اور کانفیڈنس بھی ان کے اندر اویلیبل ہے. اور فائنل ایک اور بات، 6 ہفتے تو کریں گے 10 مارچ کو رمضان سٹارٹ ہو جائے گا، تو تھوڑا سا حساب کتاب لگانے کی ضرورت ہے کہ 6 مہینے کے لیے آئے ہیں. الیکشن 10 فروری اور 10 مارچ کے بیچ میں میری نظر کے اندر ہو جانا چاہیے. نہ ہوا وہ ایک اور سلسلہ شروع ہوگا اس وقت، اور اس کے حالات کے مطابق کہ کیا وجہ ہے نہیں ہوتا. اللہ کرے ایسا کبھی نہ ہو اور ہم جلدی سے جلدی نارمل حالات کی طرف آ جائیں. تو یہ ہیں وہ چیزیں. دوسری بات، فائنل ایک اور بات، چاہے جلیل عباس جیلانی آتا، چاہے شاہد خاقان عباسی آتا، چاہے حفیظ شیخ آتا، چاہے جتنی لمبی لسٹ آپ نے بولی ہے سب آ جاتا. یہ اپنی اسٹرینتھ کہاں سے، طاقت کہاں سے حاصل کرتے ہیں؟ ایک حصوں سے، وہیں سے. تو اس لیے کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر کاکڑ آ گیا ہے تو کچھ دیر کے لیے برداشت کر لیجیے. ٹھیک ہے جی. نہیں سر، ہمارے وزیر اعظم اس وقت نگران وزیر اعظم پاکستان انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں. ایک مشکل کام اور مشکل ذمہ داری لی ہے جب ملک میں معاشی عدم استحکام، سیاسی عدم استحکام جیسے معاملات کو سنبھالنے کی کوشش ہے. لیکن الیکشن ایک مین معاملہ ہے جس کی تمام ذمہ داری بے شک الیکشن کمیشن کے پاس ہے، مگر نگران وزیر اعظم کا ایک اپنا کردار ہوگا اور رہے گا. ابصار صاحب، کیا انوار الحق کاکڑ پاکستان کو شفاف انتخابات دے پائیں گے؟ وہ سیاسی جماعتیں جو متفق ہوئی اس نام پر، انہیں کوئی پچھتاوا نہیں ہوگا مستقبل کا؟ سیاسی جماعتوں کو پچھتاوا کیوں ہوگا؟ مجھے اس سوال کی سمجھ نہیں آئی آپ کی کہ یہ سوال اس طرح فریم کیوں کیا گیا ہے. تمام لیڈر آف دی اپوزیشن، لیڈر آف دا ہاؤس نے ان پہ ایگری کیا. پی ٹی آئی ایک اپوزیشن ایسی ہے جو باہر بیٹھی ہوئی تھی، انہوں نے اس کو ویلکم کیا. اور جنرلی جیسے شہزاد صاحب نے بڑی تفصیل سے بتایا ہے، میڈیا میں بھی وہ ایکسیپٹیبلٹی ہے، جینٹل مین ہے.